अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कल इतवार के रोज़ जो एक गैर सियासी दिन समझा जाता है और कोई सियासी एक्टिविटी एज़ सच दिखाई नहीं देती, लेकिन कल के रोज़ एक खिताब सामने आया, गुफ्तगू कहा जाना चाहिए ज़्यादा बेहतर होगा। हमारे आर्मी चीफ़ सैयद आसिम मुनीर की गुफ्तगू सामने आई और उसमें जिस तरीके से औरतों की इज़्ज़त के बारे में बात की गई, जिस तरीके से औरतों के हवाले से बात की गई और कहा गया कोई औरत से ये इज़्ज़त वापस नहीं ले सकता क्योंकि ऑब्वियसली इस्लाम ने उसको ये रुतबा और ये मकाम दिया है। उसके बाद जो अवामी रिएक्शन सामने आया, यानी आर्मी चीफ साहब ने एक जुमला कहा, यानी इंग्लिश में 3 लफ्ज़ कहे, हू आर यू, कि आप औरतों से ये सब वापस लें जब दीन ने, कुरान ने, इस्लाम ने उसको दिया है। उसके बाद जो हू आर यू के ऊपर रिएक्शन इस वक़्त पूरी रात गए, यानी इतवार का रोज़ एक गैर सियासी दिन समझा जाता है। इतवार के रोज़ कोई इस किस्म की सियासी एक्टिविटी नहीं होती, लोग अपने कामों में बड़ा बिज़ी वगैरह होते हैं, कोई सियासी खबर नहीं आ रही होती। लेकिन कल जिस तरीके से ट्विटर के ऊपर लोगों ने इस चीज़ का रिएक्शन दिया है, या सोशल मीडिया के ऊपर लोगों ने रिएक्शन दिया है, या यूट्यूब के ऊपर लोगों ने रिएक्शन दिया है, तस्वीरों से भर चुका है तमाम तर आप कह लें सोशल मीडिया। बाकायदा तौर पे वो रोती हुई तस्वीरें, वो आहें, वो सिसकियाँ, वो तकलीफ़ से भरपूर तस्वीरें, वो मनाज़िर, जब घरों में घुसकर औरतों की चादर और चारदीवारी का तकद्दुस, जिस तरीके से घरों का तकद्दुस पामाल हुआ, जिस तरीके से औरतों के दुपट्टे तक छीने गए, जिस तरीके से औरतों को बाकायदा धमकियां दी गई, जो रिएक्शन मैं आपके सामने रखूंगी, लेकिन उस रिएक्शन के बाद जो गुस्सा था वो निकलता हुआ लग रहा है, बजाय ऐसा कि दिखाई दे रहा है कि इमरान खान से मुलाकातों के ऊपर पाबंदी। जब भी अवामी रिएक्शन आता है या जब भी अवाम की जानिब से शदीद कोई सवालात का सामना किया जाता है या कुछ होता है, तो उस टाइम क्या होता है, उस टाइम वो रिएक्शन या उस टाइम वो जो गुस्सा है वो निकालने की कोशिश की जाती है इमरान खान के ऊपर, उनसे मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगाने के ऊपर। जब भी पहले भी माजी में भी जब ये हुआ है, तो उनसे मुलाकातों के ऊपर पाबंदी ही लगाई गई, क्योंकि बेसिकली कल्प्रिट इमरान खान को समझा जाता है कि ये वो शख्स है दरअसल जिसने अवाम को इस कदर आगाही दे दी है, अवाम को इस कदर शऊर दे दिया है, अवेयरनेस दे दी है। वो सदीक जान वाला एक कॉल है ना कि अवाम की आंखों का ऑपरेशन हो गया है, जो एस्टैब्लिशमेंट ने किया भी बेसिकली खुद ही है। 75 साल में पहली बार अवाम की आंखों का ऑपरेशन हुआ है। लेकिन अब यहाँ पर आज ये इमरान खान साहब की वकील है, उनका सुबह सुबह ट्वीट आता है, वो कह रहे हैं हमें इत्तला दी गई है कि अडयाला जेल में आज तोशाखाना 2 केस की समाअत 27 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई है। इससे पहले जीएचक्यू हमला केस की समाअत भी खालिफ मामूल 26 फरवरी तक मुलतवी कर दी गई थी। मैं इस तरह से अचानक समाअत मुलतवी किए जाने पर शुकूक व शुबहात का शिकार हो गया हूँ और इमरान खान और उनकी अहलिया की सेहत और सलामती के बारे में फिक्रमंद हूँ। पिछली दफा इसी तरह की पाबंदियों के दौरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा गया था और इनसे गैर इंसानी सलूक रवा रखा गया था। मैं हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि फौरी तौर पर वकला और खानदान के अफराद की मुलाकात इमरान खान और बुशरा बीबी से मुलाकातें करवाई जाएं, ताकि इनकी सेहत सलामती से मुतल्लिक अवामुन्नास को आगाह किया जा सके। पहले भी जब इमरान खान से मुलाकातों के ऊपर पाबंदी हुई तो हमने अलीमा खान को सुना कि बाहर आके बता रही थी कि किस तरीके से इमरान खान का जो मसल मास है वो खत्म हो चुका है, किस तरीके से एक एक कमरे में उनको जो बंद करके रखा गया, कितने दिन उनके सेल में रोशनी तक नहीं आने दी गई, बाकायदा तौर पे इंतजाम किया गया कि कोई सुराख, कोई छोटी सी चीज भी ना रह जाए जिससे बाकायदा तौर पे रोशनी आ सके। और अब फिर इमरान खान से मुलाकात के ऊपर पाबंदी, और उस पाबंदी की जो सबसे बड़ी रीजन बाज़ाहिर समझ आ रही है, वो कल इतवार के रोज अवाम का रिएक्शन है। क्योंकि जब कहा गया ना कि अब औरत को इज्जत दी है, जब इस तरीके से बात की गई तो फिर ऑब्वियसली बड़ा लोगों ने सवाल किया कि कौन सी औरत, ये दोहरा मायार पाकिस्तान में क्यों है? क्या मरियम नवाज सिर्फ पाकिस्तान में एक औरत है? क्या पाकिस्तान तरीके इंसाफ से वाबस्ता औरतें, क्या पाकिस्तान तरीके इंसाफ से वाबस्ता जो वकील हैं, जो नौजवान हैं, उनकी माएँ हैं, उनकी बहनें हैं, उनकी बेटियाँ हैं, बीवियाँ हैं, क्या वो सब औरतें नहीं हैं? या इस्लाम में उनको औरत शुमार नहीं किया जाता? यानी अब यहाँ पर अगर मैं आपके सामने रिएक्शन रख दूँ ना, मरियम नवाज खान सहाफ़ी हैं, लिखती हैं अपने शहरियों को गुमराह गिरोह कहना, औरतों की इज्जत मामाल होने को मुल्क में न्यू नॉर्मल बनाकर इनकी हुर्मत पर खुतबा देना, अंग्रेजी के 3 अल्फाज से कौम को नई बत्ती के पीछे लगाना, बदकिस्मत मुल्क पर नाफिज हस्तियों का ज़र्फ बस इतना है। यहाँ पर शहबाज गिल के ड्राइवर की बीवी को इसकी 2 साला बेटी समेत तुमने हवालात में बंद किए रखा, क्या ये भी इस्लामी रवायात के मुताबिक था? हू आर यू? ये मैं आपको लोगों का रिएक्शन पढ़ के सुना रही हूँ। रिजवान गिलज़ई कह रहे हैं, संजानी जलसे में कारकुन ने अपनी वालदा के जख्मी चेहरे की तस्वीर दिखाते हुए बताया कि सिक्योरिटी एहलकार दरवाजे तोड़कर घर में दाखिल हुए, वालदा की जानिब से रोकने पर नकाबपोशों ने बंदूक का बट मारा, इसकी वालदा का जबड़ा तोड़ दिया। इन नकाबपोशों को यह इख्तियार किसने दिया था? अब उमर दराज गोंदल साहब कह रहे हैं कि हजारों सालों से शरीयत के मुतय्यन करदा उसूलों को बुशरा बीबी के इद्दत केस में ललकारा गया था। शौकत बसरा ने लिखा है कि हु आर यू कहने वालों को आज 25 करोड़ आवाम पूछ रही है कि हु आर यू। इमरान रियाज खान साहब लिख रहे हैं, सोच समझ कर बोलो क्योंकि पहली मर्तबा आपको टक्कर के लोग मिले हैं। मर्द एहलकारों ने सिमाबिया के कपड़े तक फाड़े थे, क्या ये सब इस्लाम में जायज है?
اس کے ساتھ نجم الحسن صاحب لکھ رہے ہیں کہ ایک چھاپے کے دوران یہ بہت افسوسناک ہے، ایک سیاسی شخصیت کی 16 سالہ بیٹی کو مخصوص جگہوں پر چھیڑا گیا، وہ بچی بیچاری رو رو کے ماں کو بتاتی رہی کہ پولیس والوں نے کیا کیا، آج تک اس صدمے کے اثرات اس کی ذہنی صحت پر ہیں، پولیس والوں کو درندہ کس نے بنایا، کیوں ان خواتین کی عزتیں نوچی گئیں، ہے کوئی جواب؟ یہ وہ ریاکشن ہے جو لوگوں کی جانب سے آیا ہے۔ صدیق جان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کے بعد جن 10,000 بے گناہوں کو اٹھایا گیا، کبھی ان کی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں سے جا کر پوچھیں کہ وہ کس قیامت سے گزرے۔ 5 اکتوبر اور 26 نومبر کی فیملیز سے بھی جا کر پوچھ لیں کہ انہوں نے کس جبر کا سامنا کیا۔ یعنی جب 26 نومبر کو گولیاں چلائی گئی تو وہ بھی عورتوں کے، ماؤں کے، بہنوں کے بچے ہی تھے جن کے اوپر آپ نے گولیاں چلائی، اور بعد میں ان کی لاشیں بھی نہیں ملی اور بعد میں ان کی ڈیٹیلز بھی نہیں ملی۔ مطیع اللہ جان صاحب نے جب تحقیقات کرنے کی کوشش کی، ایک سٹوری بنائی انویسٹیگیٹو، تو ان کو بھی اٹھا لیا گیا۔ جس طریقے سے 9 مئی کو لوگوں کے گھروں میں گھس کر دروازے توڑ کر عورتیں ہی گھر کے اندر موجود تھی، بے پناہ مثالیں ایسی موجود ہیں، بے شمار مثالیں موجود ہیں۔ میں نے وہ گفتگو سنی جب، تو میری آنکھوں کے آگے وہ 2-2.5 سال کی ریل پوری فلیش بیک ہوئی کہ کیا کچھ ہمارے ملک میں عورتوں کے ساتھ نہیں ہوتا رہا، کس طریقے سے عورتوں کے ساتھ باقاعدہ طور پر ڈرانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا۔ یعنی یہ سب چیزیں جو ہیں، یہ واقعتاً پوری قوم کے جذبات کی ترجمان ہے کہ یہ سب کچھ عورتوں نے اس 2-2.5 سال کے اندر فیس کیا ہے، خود دیکھا ہے یہ سب کچھ ہوتے ہوئے۔ جس طریقے سے آپ ماؤں کے بچوں کو گھسیٹتے ہوئے لے کے جاتے رہے، ہزاروں مثالیں ایسی موجود ہیں، اور وہ پیچھے مائیں روتی ہوئی آتی رہی لیکن آپ کو کوئی فرق نہیں پڑا۔ تو واقعتاً یہ اسلام نے جو دیا ہے اختیار، یہ تو کسی میں بھی کسی کے پاس بھی ہمت نہیں ہے کہ وہ عورت کی جو ایک حرمت ہے وہ اس سے واپس لے سکے۔ تو پھر یہ جو ایک ہو آر یو کا تضاد ہے، اس کے اوپر اب لوگ سوال کر رہے ہیں۔ لوگ سوال کر رہے ہیں کہ یہ جو گفتگو ہے، اس کے تو بالکل برعکس ہو رہا ہے ہمارے ملک میں پچھلے 2-2.5 سال سے۔ اب یہاں پر مراد سعید صاحب نے بھی ایک بڑا امپورٹنٹ کل ٹویٹ کیا ہے۔ میں کچھ جو امپورٹنٹ پارٹ ہے اگر ان کی ٹویٹ کا آپ کے سامنے رکھوں، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ کرک آغاز ہے، میرے محمد باجوڑ، لکی مروت، وزیرستان، ٹانک، ڈی آئی خان اور خیبر کی غیرت مندوں، تیار رہو، انشاءاللہ جلد مل کر وہاں بھی امن کے پرچم کے سائے تلے نکلیں گے، اور پھر دیر باجوڑ سے لے کر بلوچستان تک سب کو متحد کر کے پنڈی اور اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ رمضان کے بعد اعلان ہو چکا ہے کہ رمضان گزاریں۔ رمضان کے بعد باقاعدہ طور پہ ایک تحریک کا اعلان ہوگا، اسلام آباد کا رخ کیا جائے گا۔ وہ جو گولیاں ہیں جن سے ڈرانے کی کوشش کی گئی تھی 26 نومبر کو، جو خون کا ایک چوک بنا دیا گیا تھا ڈی چوک کو، اس سے عوام نہیں ڈری، اور جتنے بھی ورچوئل جلسے ہوئے یا جو ابھی جلسہ ثوابی میں ہوا، جو وہاں پہ تقاریر ہوئی، جو عوام کا ایک جو جذبات تھے، عوام واپس اسلام آباد کا رخ کرنے کو تیار ہے۔ عوام یہ سب زیادتیاں ماننے کو کسی صورت تیار نہیں، اور شاید یہی پینک مزید ہے کہ یار وہ ڈر خوف ختم ہو گیا ہے، اور شاید کل کی پوری رات اس پریشانی میں گزری بھی ہوگی کہ یہ تو ڈر ہی ختم ہو گیا، کیونکہ جو ریاکشن میں آپ کو بتا رہی ہوں، میں نے پڑھ کے تو صرف چنیدہ چنیدہ کچھ چیزیں آپ کو دکھائی ہیں، جو ریاکشن اس گفتگو کے اوپر آیا ہے نا، وہ بڑا خطرناک ہو سکتا ہے۔ معاملات کو یہاں سے آگے بڑھانا چاہیے غلطیوں کی تلافی کر کے، ورنہ اللہ پاک ہی پاکستان کے اوپر، ہم سب کا پیارا ملک، اس کے اوپر رحم کرے۔ بہرحال مزید کچھ اپڈیٹ انشاءاللہ کریں گے، عمران خان سے ملاقاتوں کے اوپر کیا سلسلہ بنتا ہے، اجازت ملتی ہے نہیں ملتی، یا اسی طرح سماعت کو ڈیلے کر کے، لنگر آن کر کے، صرف محض اس لیے کہ ملاقات نہ ہو سکے ان سے کسی کی، وہی معاملہ چلایا جائے گا، دیکھ لیتے ہیں۔ معاملات سے آپ کو آگاہ کریں گے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ کامنٹ سیکشن میں جا کے فیڈ بیک کا اظہار بھی کریں۔ خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔